गिरामी सामईन व सामयात, इंसान पर अल्लाह ताला के बेशुमार एहसानात हैं। उनमें से एक बहुत बड़ा एहसान यह है कि अल्लाह इंसान को घर अता कर दे। दुनिया में सबसे पहला जोड़ा जो कायनात में रब ने बनाया था, मियां और बीवी को जिस जगह रखा गया उस जगह का, उस घर का नाम जन्नत है। या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्ना, पता ये चला कि जहां मियां बीवी रहते हों वो जगह जन्नत होती है। जन्नत सुकून का नाम है, पर्दे का नाम है। अल्लाह ताला ने वो रिहाइश भी दी, आराइश भी दी, ज़िबाइश भी दी। लेकिन जन्नत जैसी जगह में भी कुछ आजमाइशें होती हैं। अगर वो आजमाइश खत्म हो जाए या बंदा उसका हल निकाल ले तो मेरा रब जिंदगी सुकून वाली कर देता है। मेरी आपकी आज की मुलाकात हर घर की एक बुनियादी जरूरत, परेशानी, पशेमानी और हर घर की कहानी पे है। क्या ऐसा करें कि शौहर और बीवी के शिकवे खत्म हो जाएं, बेसुकूनी के सामान, टोटके, तावीजात, जादू टूने, जिन जिन्नात आसेब के चक्करों से निकल करके खालिसतन इंसान बन के जी सकें, खुश रहें, खुश रखें, सुकून पाएं, सुकून दें। तो इंशाअल्लाह इस हवाले से आज हम 3 आयात और एक हदीस का मुताला करेंगे और 25 निकात या 25 उसूल जो हैं कम अज कम अपने इस महदूद वक़्त में उन्हें देख के अपनी इस्लाह की कोशिश करेंगे। हजरात ज़ी वक़ार, सबसे पहली चीज सुकून पाना है तो इंसान बन जाइए। सुकून के लिए इंसानियत बड़ी जरूरी चीज है। उसकी वजह क्या है? मालिकुल मुल्क सूरतुन नास की पहली आयत में फरमाते हैं, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहन नास इत्तकू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा। मैं शायद फजाइल बयान न करूं, हर घर के अंदर जो मसाइल हैं उन मसाइल का इलाज जो किताबुल्लाह ने दिया था, लफ्ज बोलेंगे, लफ्ज बुलाएंगे, जख्मों पे मरहम रखेंगे, पट्टी बंधेगी और इंशाअल्लाह सुकून महसूस होगा। पहला सबक, पहला नुस्खा, पहला कुल्लिया, पहला कायदा कि आप अपने आप को इंसान रहने दें, क्योंकि दुनिया में 2 तरह के लोगों को मैंने कभी सुकून में नहीं देखा। कुछ लोग खुद फरिश्ता बनते हैं और दूसरों को भी फरिश्ता देखना चाहते हैं। ये कौन लोग होते हैं? जिनका मौक़िफ़ यह होता है कि मैंने कभी कोई गलती नहीं की, मैं गलत नहीं हो सकता, मेरे अब्बू भी गलत नहीं, मेरी अम्मी भी गलत नहीं, मेरे भाई गलत नहीं, मेरी बहनें गलत नहीं, मेरा खानदान गलत नहीं हो सकता। तो ये फिर फरिश्तों का खानदान है और फरिश्तों की शादी नहीं होती। और अगर औरत ये समझती है कि मैं फरिश्ता हूं और मेरे अंदर मलाइका जैसी सिफात हैं या नाम मलाइका रख लिया है और मेरा माँ बाप, बहन भाई, रिश्तेदार, मेरा खान वादा ये गलत नहीं हो सकते, तो ये दोनों फरिश्ते बनने की कोशिश कर रहे हैं। और अल्लाह ताला ने फरिश्तों के यहां शादियां नहीं रखी और इस तरह के सुकून और खुशियां नहीं रखी जो एक दूसरे के रिश्ते से मिले। कुछ लोग जो हैं वो हैवान बन जाते हैं, दरिंदगी पे उतर आते हैं। उनकी गुफ्तार में, लबो लहजे में, अल्फाज में नश्तर होते हैं, काटना होता है। इतना शदीद डंग किसी सांप का नहीं होता जितना इन इंसानों का होता है। इनके लबो लहजे ये होते हैं कि हम जाट होते हैं, हम काट देते हैं, हम चीमे होते हैं, हम कीमे कर देते हैं, हम ये कर देते हैं, हम वो कर देते हैं।
अपनी अपनी बिरादरी पे और अपने अपने कबीले और खानदान पे ये जो अंदाज अपनाते हैं, ऐसा अंदाज जंगल के जानवरों का तो हो सकता है, इंसानों का नहीं। मुकय्यद कर दिया सांपू को ये कहकर सपेरों ने, ये इंसानों को इंसानों से डसवाने का मौसम है। या अय्युहन्नास का लफ्ज बताता है कि खुशियां, इज्जत, अदब, सुकून, एहतराम, वकार, प्यार, ये उन लोगों को मुयस्सर होते हैं जो खुद को इंसान समझे। और इंसान कौन होता है कि जिसके अंदर खता का इम्कान हो, गलती कर बैठे, गलती हो जाए। लेकिन जब हम हदीस का मुताला करेंगे तो इंसान गलती करके अकड़ता नहीं बल्कि मुआफी मांगने वाला होता है। जैसा कि हमारे जद्दे अमजद से जन्नत में रह के गलती हो गई, आजमाइश ले ली गई, लेकिन उन्होंने क्या कहा, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तगफिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। तो अपनी गलती मानना सीखिए, इंसान बन के रहिए, अगले को इंसान समझिए, खुद को जो है अशरफ, दूसरे को घटिया, खुद को आला, दूसरे को अदना। अगर ये तकसीम जारी रही कि मैं अच्छा, मेरी बीवी और मेरी बीवी का खानदान बुरा है, या बीवी समझे कि मैं बहुत अच्छी, मैं बड़ी उम्दा, मैं आला क्वालिटी की, मैं सुप्रीम क्वालिटी की, और मेरा शौहर और उसकी फैमिली जो है वो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे बुद्धू लोग होते हैं, अनपढ़ होते हैं, देहाती होते हैं, गवार होते हैं, ला इल्म होते हैं, लम यबुज होते हैं, तो फिर याद रखिए कि ये कुछ और बनने की कोशिश कर रहे हैं और यहां खुशी मुयस्सर नहीं होगी। दूसरा कायदा और उसूल, इत्तकू। इत्तकू, ये तीनों आयात में सबक आएगा, लेकिन अपने अपने अंदाज में हम देखेंगे। जिस बंदे के अंदर खुशी और गमी का मामला है, गलती का इम्कान है, और वो सुकून देखना चाहता है, ऊपर अर्श वाले की सुनना शुरू कर दे और मानना शुरू कर दे, जो अहकाम हैं उन्हें फॉलो करना, मानना शुरू कर दे, जिससे ऊपर वाला रोके उससे रुकना शुरू हो जाए, और फिर अपने घर के अंदर जो साथी है, जीवन साथी है, जिंदगी का जोड़ है, जिससे जोड़ा बना है, एक दूसरे की सुनना भी शुरू कर दें, मानना भी शुरू कर दें, इंशाअल्लाह जिंदगी सुकून वाली होगी। मानने वालों को मैंने कभी बेसुकून नहीं देखा। घास हवा के झोंके से झुकती है, कोई उखाड़ नहीं सकता। बड़े बड़े तनावर दरख्त अकड़ते हैं तो आंधियां उनकी कमर तोड़ के रख देती हैं, जड़ों से उखाड़ देती हैं। लिहाजा तकवे का माना है रेस पकड़ना, रब कहे तो मानने के लिए तैयार, बिल्कुल वैसे जैसे हय्या अला सलाह पे मेरा उठना बनता है, चलना बनता है, अल्लाह के घर आना बनता है, ऐसे ही अगर शौहर कहे तो मेरा सुनना, मेरा मानना बनता है, और अगर बीवी कहे तो उसका भी सुनना, जानना, मानना बनता है। तो इन घरों में सुकून मानने वालों को रब देता है। इत्तकू। इसी में अगला सबक और नुस्खा यह है कि ये ब्रेक का सिस्टम बंदे का सही होना चाहिए। जिस गाड़ी की ब्रेक फेल हो जाए, भले जितनी मर्जी न्यू क्यों नहीं, बर्बादी है। जिसकी रेस काम ना करे, जितनी मर्जी अच्छी गाड़ी हो, वो काम देने वाली नहीं है। जिस मर्द में और जिस औरत में एक दूसरे का बात और हुक्म सुन के वो जोश नहीं, वो जज्बा नहीं, वो रेस नहीं, अल्लाह का हुक्म सुन के जिनके अंदर जो है वो उठना बढ़ना नहीं है, तो फिर ये बंदा नहीं है, इसमें इंसानियत नहीं है। इंसानियत का प्रैक्टिकल अगर देखना है तो रब जिससे रोके बंदा रुके, शौहर जिससे रोके बीवी रोके, और जिससे बीवी रोके उससे शौहर रुके, तो ये जिंदगियां खुशनुमा होती हैं। या अय्युहन्नास इत्तकू। तीसरा नुस्खा, सुकून लेना है, रब्बकुम के लफ्ज पे गौर करना। रब उसे कहते हैं जो अदम से वजूद दे, जो मसाइल को समझे और मसाइल से पहले वसाइल मुहैया करे। पहले कायनात बनाई, फिर आपको मुझे पैदा किया। वसाइल की कमी नहीं है, मसाइल बहुत ज्यादा हैं, तकलीफें बहुत बड़ी हैं, लेकिन मुझे मसलों को कहना है कि मेरा ताल्लुक उससे है जो तकलीफों से भी बड़ा है, जो मसाइल से भी बड़ा है, और वह रब अकबर है। इस हवाले से यह तीसरा नुस्खा इस्तेमाल कीजिएगा। अगर घरों में आज तक सुकून नहीं है,
अक्सर लड़ाई जरूरतों पे होती है। जरूरत मेरा रब कुल्ली वाले फकीर की भी पूरी कर देता है और ख्वाहिशें बादशाहों की पूरी नहीं होती। ख्वाहिशात के पीछे मत भागिए। हमने अपने घर वालों को ख्वाहिशात पूरी करने के लिए बैरून मुल्क भगाया, 7 समंदर पार गए। ये घर में, आसाइशों में, कोठियों में, आराम में, एसियों में, एयर कूलरों में, पंखों में हैं। और जिसे आसाइश के लिए बाहर भेजा गया है, फरमाइशों पे भेजा गया है, जरूरतों को ख्वाहिशात में बदल के, या तो वो लौटता नहीं या उसकी लाश लौटती है, या फिर जब लौटता है तो वो किसी काबिल नहीं होता। वो धूप में जले, वो तकारियों में, मजदूरियों में, मेहनतों में, तकलीफों में रहे। और दूसरी तरफ ये, तो फिर इसे सुकून नहीं कहते, इसे चैन नहीं कहते, इसे ख्वाहिशात कहते हैं। और ख्वाहिशें कभी बादशाहों की भी पूरी नहीं हुई। सिकंदर भी इस दुनिया से खाली हाथ गया था। हजरत, इसके बाद अगला जो सुकून का कायदा कुल्लिया और नुस्खा है और बड़ा अहम है, अल्लज़ी खलक़कुम। अपनी तख्लीक पे नजर रखिएगा, यह बड़ी अहम चीज है। अल्लाह ने हमारी 4 चीजों से तख्लीक फरमाई है, आग, हवा, पानी और मट्टी। बाप की पुश्त से लिया हुआ पानी का कतरा और मां की सीने की हड्डियों से, इनमें 4 चीजें मौजूद हैं और 4 चीजों का अपना अपना मिजाज है। पहले नंबर पे मट्टी। मट्टी की यह खूबी है कि यह कदमों के नीचे रहती है। जमीन, धरती आपके नीचे है। आप इस पे पेशाब कर लें, पखाना कर दें, आप इस पे रूढ़ी बना दें, गोबर फेंक दें, गंदगी फेंक दें, खालियां बना दें, नालियां बना दें, गटर बना दें, आप इसमें खाद डाल दें, फसलें डाल दें, गुल उगा दें, फल उगा दें, ये सब कवर करती है, लेती है। और इसकी दूसरी मिजाज का जो गलत पहलू है, ये उड़ती है तो आंखें खराब कर देती है, जिस्म खराब करती है, पूरे का पूरा सिस्टम खराब करती है, गर्दो गुबार बनती है, फूलती है, बुलंदियों में जाती है, लेकिन आखिर इसे कदमों के नीचे आना होता है। अगर आप और मैं अपनी मट्टी का मिजाज गुबार वाला बना रहे हैं, अकड़ वाला बना रहे हैं, उभरने वाला बना रहे हैं, तो ये वक्ती हैं। लेकिन अगर मिटे मिटे से, झुके झुके से मिटा दे अपनी हस्ती को, अगर कुछ मर्तबा चाहिए कि दाना खाक में मिलकर गुलो गुलजार होता है, जिन हाथों ने बड़े आज कुछ कड़वा खिला दिया है, उन्हीं हाथों ने मीठा भी बड़ा खिलाया है। कड़वा हो तो मैं गुबार बन जाऊं, तलवार बन जाऊं, तफंग बन जाऊं, मैं लड़ाका बन जाऊं। और अगर कुछ अच्छा मिले तो झुके झुके सलाम करूं। नहीं, मुझे मट्टी का मुस्बत पहलू लेना है। अल्लज़ी खलक़कुम, रब ने दोनों पहलू रखे हैं, मुझे इसमें से अच्छा पहलू चुनना है अगर जिंदगी में सुकून लेना है। दूसरे नंबर पे मेरे और आपके अंदर रब ने पानी डाला है। कितनी मुश्किल है मोहब्बत की कहानी लिखना, जैसे पानी से पानी पे पानी लिखना। अब्बू ने भी 4 चीजों से अपना सत बनाया, रब ने उससे मेरे पानी की बूंद चुनी। अम्मा ने भी जो खाया उसके अंदर आग, हवा, पानी, मट्टी का मिजाज आया। उस पानी की बूंद का मिजाज अलग है, ददियाल का अलग, ससुराल का अलग। इन दोनों से मेरा इम्तिजाज अलग। जेनेटिकली मुझे यहां अपने आप को अपने पानी में, पानी सुकून है, पानी चैन है, पानी इत्मीनान है, पानी राहत है, पानी जिंदगी है। और पानी तूफान भी है, सिलाब भी है, सुनामी भी है, तबाही भी है, बर्बादी भी है। मुझे पानी का वो पहलू लेना है कि जो दूसरे को सुकून दे, जो प्यासे की प्यास बुझाए, जो जरूरतमंद की जरूरतें पूरी करे, जो चलते हुए अच्छा लगे, जो बहते हुए अच्छा लगे। मुझे सुनामी भी नहीं, सिलाब भी नहीं, तूफान भी नहीं, तो अपने मिजाज को मुझे खुद सेटल करना है। अल्लज़ी खलक़कुम, मिजाज में, तख्लीक में तीसरा पहलू घरों को सुकून दे देगा। हवा, अल्लाह ने इस मट्टी में पानी डाल के इसको हवा दी है। हवा के भी 2 पहलू हैं। पहला पहलू है कि हवा सुकून है। अभी थोड़ी देर लाइट बंद हुई, हवा नहीं थी तो क्या महसूस कर रहे? हवा जिंदगी है, हवा चैन है, हवा बादे नसीम है, हवा मीठा झोंका है। लेकिन हवा का दूसरा रूप भी है कि चलते चिराग बुझा देती है। हवा का काम है चलना, दिए का काम है जलना। वो अपना काम करती है, मैं अपना काम करता हूं। हवा आंधी है, हवा झक्खड़ है, हवा बगोला है, हवा तूफान है। मुझे तूफान नहीं बनना, मुझे झक्खड़ नहीं बनना।
مجھے اونچی ہواؤں میں نہیں اڑنا، مجھے ہوا کا وہ جھونکا بننا ہے کہ جو کسی کی لوری بن جائے، کسی کا سکون بن جائے، کسی کا چین بن جائے، کسی کا اطمینان بن جائے۔ ایک وہ بھی وقت تھا جب ہمارے بڑے سوئے ہوتے تھے تو چھوٹے پنکھا ہاتھ سے جو ہے وہ اس سے ہوا دے رہے ہوتے تھے تو سونے والا سکون کی میٹھی نیند سوتا تھا، مگر آج کچھ برعکس ہو گئے ہیں۔ گھروں میں سکون چاہتے ہو تو کم از کم میاں بیوی، چوتھا مزاج، ہمارے اندر آگ ہے، ہمارے اندر گرمی ہے۔ 98 پہ مالک نے ہمیں سیٹ کیا ہے، 98 سے نیچے آئیں تو ٹھنڈے پسینے، اوپر جائیں تو گرم بخار، بخار 104 یار آر پار۔ آگ سکون ہے، آگ کھانا ہے، آگ چین ہے، آگ راحت ہے، آگ روٹی ہے، آگ ہی ہے نا سارا کچھ بنا رہی ہے۔ لقمے ہیں، آگ طاقت ہے، ہمیں پاور دیتی ہے، لیکن یہ آگ جلاتی بھی بہت برا ہے، تو ہمیں جلانے والا نہیں بننا۔ گرم بنیے، ضرور بنیے، گرم رہیے، لیکن اپنے آتے تتے نہ ہو، وہ اپنوں پہ بگڑیے مت۔ انجن گرم ہو تو سیز ہو جاتا ہے، پانی ڈالا جاتا ہے، روکا جاتا ہے، ٹھنڈا کیا جاتا ہے، ریسیں نہیں دی جاتی۔ اگر گھر میں آپ میں گرمی بڑی، آپ تتے بہت ہیں، آپ میں جوانی کا جو اس وقت بڑا ماشاءاللہ جلانیاں ہیں، لاوا ہے، سنبھال کے رکھیے۔ آگ اچھی ہے، سردیوں میں اچھی لگتی ہے، تاپی جاتی ہے، جلائی جاتی ہے۔ آپ اپنے اندر پیار کی گرمی، محبت کی گرمی، عزت کی گرمی، چاہت کی گرمی، رغبت کی گرمی رکھیں، لیکن نفرت والی گرمی کو آپ نے خود منیمائز کرنا ہے، کم کرنا ہے۔ میرا رب گھروں میں سکون دے دے۔ من نفس واحدہ، اگلا نسخہ، جوڑے آسمانوں پہ بنتے ہیں، زمینوں پہ نہیں، اور جو زمینوں پہ بنتے ہیں بڑی جلدی ٹوٹتے ہیں۔ یہ لو میٹر کی شادیاں پنجابی چینو کھچا تو ہی کہندے نا، تو یہ زیادہ لمبی نہیں ہوتی۔ جس جوڑ میں رب کی رضا شامل ہو جائے، اب باپ کی چاہت شامل ہو جائے، اماں کی ممتا شامل ہو جائے، بہنوں کا پیار شامل ہو جائے، بھائیوں کی دعا شامل ہو جائے، اور فیملی کا تعلق رضامندی ثابت ہو جائے، یہ جتنی مرضی بھی بری ہو پھر بھی اچھی ہے۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ سب کو ڈاج کرا کے، اللہ کہتے ہیں من نفس واحدہ، جس نے تمہاری جان بنائی ہے، آدم کو بنایا ہے، اس کی پسلی سے اس کا جوڑا بھی تیار کر رکھا۔ تو اتنے لوگوں کو گرا کے جو آپ سکون لوگے تو پھر سکون نہیں ملے گا۔ اتنے لوگوں کو بے سکون کر کے، ان کی پگڑیاں قدموں میں گرا کے، ان کے مکان بچوا کے، ان کو بھاگ کر کے، عدالتوں میں جا کر کے جو شادی کی گئی ہے، تو یہ نفس واحد نہیں ہے، وہ کچھ اور ہے، آپ کچھ اور ہیں۔ وہ بھی رشتوں کی قاتل، آپ بھی رشتوں کے قاتل، وہ بھی عزتوں کی قاتل، آپ بھی عزتوں کے قاتل، وہ بھی شریعت کی قاتل، آپ بھی شریعتوں کے قاتل۔ سکون نہیں ملتا۔ خون تھوڑا سا بھی اس کا گروپ دوسرا ہو، کراس میچ نہ ہو تو ریئیکشن ہے، موت ہے۔ یہ جو آپ زبردستی کے گروپ بناتے ہیں نا، اللہ کہتے ہیں من نفس واحدہ، ہم نے کراس میچ کر کے تیرا جو جوڑ جوڑا ہے اس میں تیرے ماں باپ کی رضا شامل ہے، اختیار شامل ہے، انتخاب شامل ہے، چناؤ شامل ہے۔ ان سے بڑھ کے آگے سیانہ نہ بن۔ تیری اتنی زندگی نہیں جتنا ان کا دھوپ میں تجربہ ہے، جتنے انہوں نے دھوکے کھائے ہیں، فریب کھائے ہیں، جتنا وہ دنیا کو جانتے پہچانتے ہیں۔ حضرات، اگلا اصول، جینا ہے تو جس کے ساتھ نکاح ہو گیا ہے اس کا ہاتھ پکڑ کے یکجان ہو جاؤ۔ ساری دنیا بھی دو کرنا چاہے تو دو نہیں ہونا۔ باپ توڑے تو معذرت کر لیں، ماں توڑنے لگے تو ایکسکیوز کر لیں، بھائی رشتہ دار چچے تائے ددیال ننیال سسرال کوئی بھی اپنا ہاتھ مت چھوڑنا، کیونکہ رب نے اس رشتے کو جان کا ہے من نفس واحدہ۔ بیوی کی جان شوہر ہے اور شوہر کی جان سے بیوی بنی ہے۔ جملہ یاد رکھیے گا، دنیا میں ہم نے ہر رشتے کو جان کہا ہے۔ آپ ابو جان کہتے ہیں، امی جان، دادا جان، دادی جان، نانا جان، نانی جان، یہ جناب چچا جان، تایا جان، بھائی جان، امی جان۔ جسے رب نے جان کہا ہے، سچ بتانا مسجد میں بیٹھے ہو، کبھی بیوی جان کہا ہے؟ بیگم جان،
जिसका हक था उसे राइट नहीं दिया तो सुकून कहां से मिला। और अगर आज आपने जाकर के कह दिया बेगम जान बात सुनना, पठानों को मैंने देखा है वो कभी कभी कह लेते हैं अपनी बेगमों को बेगम जान, लेकिन पंजाबियां दियां माशाल्लाह इन्हां दियां पगड़ियां, इनकी अकड़, इनकी गर्दन, इनमें सरिया, या उसने कभी शौहर जान कहो। वैसे चुपके चुपके एक दूसरे को जान लिख लेते हैं, लेकिन रिश्ते का जो टाइटल और नाम था वो नहीं दिया गया। एलानिया दीजिए, जो जिसका राइट है उसे हक कहिए। अगर बाप जान है, मां जान है, बेटी जान है, बेटा जान है, तो बीवी जो जन्म जन्म की जिंदगियों के रिश्तों का साथ है वो जान क्यों नहीं? मिन नफ्सिम वाहिदा, रूह और बदन मिलकर जान होते हैं। अगर बीवी रूह है तो शौहर बदन है, अगर बीवी बदन है तो शौहर उसकी रूह है। इस हकीकत को समझ जाओगे, दो चीजों को अलग करके इंसान जिंदा नहीं रहता, लाश रह जाता है। घरों को लाश मत बनाइए, घरों को कब्रिस्तान मत बनाइए, चलते फिरते मुर्दे मत बनिए। मिन नफ्सिम वाहिदा व खलका मिनहा ज़ौजहा। हजरात, सुकून का नुस्खा है, सुकून का नुस्खा क्या है? हर औरत ये समझ ले कि मर्द पहले है, मर्द, अल्लाह ने सबसे पहले मर्द को बनाया है। तो जिसे औलवियत अल्लाह ने दी हो, पहला नंबर रब ने दिया हो, कोई छीन सकता है? नहीं छीन सकता। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह ने पहला नंबर दिया, सारी दुनिया लगी हुई है, छीन नहीं पाई। हुजूर के साथ लेटने में दूसरा नंबर फारूक का है, सारी दुनिया बोल रही। बोलने से क्या होता है? मर्द के खिलाफ पूरी दुनिया का मीडिया लगा हुआ है। मैं अपनी बहनों से, माओं से, बेटियों से कहूंगा, अपने घर के अंदर अपने शौहर को इज्जत दे दो, मुअज्जज कर दो, पहला नंबर दे दो, घर का मेन गेट बना दो, मोहतरम बना दो। कायनात के जितने भी रिश्ते हैं इस मर्द के बाद हैं, अल्लाह इज्जत दे देगा। और मर्दों में भी सबसे पहला रूप, पहला नाम, पहला नंबर, पहला मुकाम अल्लाह ने शौहर को दिया है, अब्बू को नहीं। जितने अब्बे बैठे हैं माजरत के साथ, पहले शौहर बनता है फिर अब्बा बनता है। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को डायरेक्ट बाप नहीं बनाया, पहले शौहर बनाया है। तो शौहर के रूप में मर्द मुअज्जज कर दो। शादी होती है, कोई लाइलक कहने लग जाता है, कोई माशाल्लाह रन मुरीद कहने लग जाता है, कोई पता नहीं क्या क्या जुमले, शर्म आती है। नहीं मेरे भाई, ये शौहर है, ये इसका प्रोटोकॉल है, इसकी इज्जत है, इसकी आबरू है। जिस इलाके के प्राइमरी के टीचर की इज्जत नहीं, वहां हाई स्कूल के टीचर की इज्जत क्या कहेगी? वहां किसी कॉलेज के प्रोफेसर को मुअज्जज करना क्या कहेगा, जब आपकी नर्सरी नहीं है, असास नहीं है। ये शौहर इब्तिदा है इंसानी मुआशरे की। दूसरा नंबर है औरत का, और औरत भी बीवी के रूप में, मां के रूप में नहीं, क्योंकि अल्लाह ने जनाब आदम अलैहिस्सलाम की अम्मा नहीं पहले बनाई, पहले बीवी बनाई है। लिहाजा अपने घरों में, अपने मोहल्ले में, अपने गांव में, अपनी गोठ में, अपने डेरे पे, अपने घर में हर औरत समझ ले, ये ब्लैक मेलिंग नहीं कि साढ़े चू जम के सानू ही गल्ला। कभी सोचना कि इसी मर्द से पैदा होके मर्द को ही बातें, उसके वजूद का हिस्सा होके उसी को बातें नहीं। वह खालका मिनहा ज़ौजहा, सबसे पहले मर्द और मर्द के शौहर का रूप। दूसरे नंबर पे औरत और औरत बीवी के रूप में। इन दो चीजों को मुकद्दम कर दो, मुअज्जज कर दो, मोहतरम कर दो, वकार दे दो, तुम्हें इज्जत मिल जाएगी। आप कह रहे होंगे यार मां ते प्यो किधर गए? ये जब औलाद होगी तो फिर मर्द अब्बू बन जाएगा, प्रोटोकॉल और ज्यादा, स्टेटस ज्यादा, रुतबा ज्यादा, बोनस ज्यादा। और जो औरत है वो अम्मा बन जाएगी। शादी के बगैर, शौहर के बगैर औरत मां बन के तो देखे, जूते हैं, शर्मिंदगी है, बाइसे आर है। इसलिए पहले ही दो बुनियादें। जिस घर की बुनियाद मजबूत नहीं होती उसके ऊपर आप ऐसे ही बिल्डिंग खड़ी कर देते हैं। आपका ये ऊपर जो गुंबद ऐसे ही बन गया है। वो मेरे भाई पहले असास जो है उसे सामने रखिए। अक्सर जो है नीचे बुनियादें, उन पे कोई रंग नहीं करता, वो नजर नहीं आती, वो मिट्टी के अंदर होती हैं। ये मर्द शौहर के रूप में किसी को नजर नहीं आ रहा, और रब दिखा रहे हैं, कुरान दिखा रहा है। औरत बीवी के रूप में किसी को नजर नहीं आ रही।
باقی سب کی موج مستیاں، اور یہ دو رشتے جتنی مار انہوں نے کھائی ہے شاید کسی نے کھائی ہو، پھر سکون کہاں سے ملا؟ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَالنِّسَاءَ۔ سکون چاہتے ہو تو اولاد کے چکر میں مت پڑنا، اولاد کے چکر میں مت پڑنا، اولاد بے سکون کر دیتی ہے۔ اوپر والے نے لکھی ہے تو مل کے رہے گی، وہ چاہے تو پہلی رات کی ملاقات میں اولاد نصیبے میں کر دے، وہ چاہے تو آخری رات بھی روتے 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 تڑپتے تڑپتے پیر علی حجویری رحمت اللہ علیہ اس دنیا سے چلے جائیں، بیٹا مانگتے رہیں، اللہ نہ دے، مرضیاں مالک کی۔ ابراہیم علیہ السلام 16 سال کی عمر میں شادی ہو، 86 برس کہتے رہے رب ہب لی من الصالحین، رب نہ دے 102 سال کی عمر میں جا کر کے نوازے، لیٹ دے، اس کی مرضی ہے، نہ دے ولیوں کو نہ دے، مرضی ہے، دینے بھی آئے، پکھی واس اور ٹپری واس کلی والے فقیروں کو 12 درجن درجن دے دے، اس کی مرضی ہے۔ کیا خیال ہے؟ میرا ننیال چونکہ بریلوی المسلک ہے تو ہم 11ویں والے دن دودھ نہیں بیچتے تھے، دیتے ہی نہیں تھے، ویسے بانٹنا۔ تو اماں جی سے پوچھا اماں جی کیا مسئلہ ہے؟ تو کہنے لگی بیٹا جانور نہیں بچتے، ڈھیر ساری باتیں بتائیں، بچے نہیں بچتے، اولاد نہیں بچتی، تو یہ دینا ضروری ہے۔ فیصل آباد میں آیا تو پتا چلا کہ ایک وہابی پیر ہیں قاری یعقوب صاحب، نام آپ نے سنا ہوگا، نیٹ پہ موجود ہے، دیکھنا چاہتے ہیں دیکھ لیں۔ میرے خیال میں ابھی تلک پاکستان میں ان کا ریکارڈ آ گیا۔ تو اگر یہ میری اور آپ کی سوچ کی حد تلک ہوتا تو اولادوں کی وجہ سے مت ٹوٹنا، رب سے تعلق رکھنا، تعلق جاری رکھنا، اگر مقدر میں ہے تو انشاءاللہ اولاد کے بغیر نہیں مرو گے۔ اور اگلی بات، اس وجہ سے ایک دوسرے سے دور مت ہو جانا، بے سکون مت ہونا کہ بیٹی ہو گئی ہے، اوہ یہ کیا ہے، اسے طلاق دے دو، نہیں، بیٹیاں بھی رب دیتا ہے، اگر بیٹی نہ ہوتی تو تیرے گھر بیوی نہ ہوتی، بیٹی نہ ہوتی تو تیری اماں نہ ہوتی، بیٹی نہ ہوتی تو تیری بہنیں نہ ہوتی، بیٹی نہ ہوتی تو تیری باقی رشتے نہ ہوتے۔ یہ بیٹیاں ہیں، اس کو پتا ہے، اس نے کائنات چلانی ہے، میل کتنے فی میل کتنے، کس کو میل دینا ہے کس کو فی میل دینا ہے۔ رب نے بیٹی دی ہے، تیرے لیے خوش بختی ہے، اس کو مٹھائی بانٹ، عزت سے لے، 1 بیٹی 2 بیٹی 3 بیٹی بڑھتی چلے جائیں، آپ ان کی نگرانی کریں، آپ ان کی تعلیم و تربیت کا بندوبست کریں، کل قیامت کے دن حضور کا ساتھ جنتوں میں ملے گا۔ اس وجہ سے عورت کو مت توڑنا، عورت کے ہاتھ میں نہیں ہے، بیٹی ہونا عورت کا قصور نہیں ہے، کھیتی میں جو بیج ڈالو گے وہی اگے گا، گندم ڈالو گے گندم، جو ڈالو گے جو، اس کا تعلق مرد سے، اس کے فن سے، اس کے سلسلے سے ہے۔ آپ نے اٹھا کر کے یہ اس بیچاری کو الزام دے دیا تو گھر میں سکون کیسے آئے؟ کون چاہتی ہے کہ میری گود جو ہے اس میں بیٹا نہ ہو؟ رب بیٹے دے دے، اس کی مرضی، سارے شکر کر، رب ساری بیٹیاں دے دے، الحمدللہ شکر کر، رب نہیں دیتا تو تب بھی شکوے نہیں۔ حضرات سکون چاہتے ہو تو اگلا جملہ، اگلا اصول، اگلا نسخہ اللہ فرماتے ہیں وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَالنِّسَاءَ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ۔ رحم کے رشتوں کی قدر کرنا، تمہیں گھروں میں سکون ملے گا۔ رحم کے رشتے کتنے ہیں؟ میں مرد ہوں، شوہر ہوں، تو میرے ابو کی طرف سے 30 ددیالی رشتے، 30 ننیالی اور 30 سسرالی رشتے، 90 ہو گئے۔ میری ماں جی کی طرف سے ان کے 30 ددیالی، 30 ننیالی، 30 سسرالی، 90 اور 90 180 ہو گئے۔ اس کے بعد میں ہوں، میری بیوی ہے، 182 ہو گئے۔ اللہ نے مجھے بیٹا دیا ہے، بہو آئے گی اور ان کے بیٹے پوتے اور بیٹیاں ہماری پوتیاں ہوں گی، 4 رشتے، یہ ہو گئے 186 ہو گئے۔ اللہ نے اگر مجھے بیٹی سے نوازا ہے، داماد بھی آئے گا اور ان کے بیٹے بیٹیاں نواسے نواسیاں کہلائیں گے، 4 یہ 190 رشتے ہو گئے۔ جو 190 رشتوں کی عزت نہیں کرے گا اسے سکون نہیں ملے گا۔ میں بیوی کے ددیال ننیال سسرال کی عزت کروں، وہ میرے ددیال ننیال سسرال کی عزت کرے، سسرال بیچ میں کامن ہے، انشاءاللہ زندگی پرسکون ہو جائے گی۔ لیکن ہمارے ہاں رویہ کیا ہے؟ سکون مانگتے ہیں، چین مانگتے ہیں، ساری زندگی
बहू इस बात पे लड़ती रही कि मुझे सास के साथ, नंदू के साथ नहीं रहना, ससुराल में नहीं रहना, मेरा घर अलग कर दो। शौहर ने घर अलग बना दिया, कोठियां बना दी। अब जब अपने बच्चे आए तो अपने बच्चों को कह रही है, नहीं पुत लग नहीं होईदा, मां प्यो न रल के रहीदा, वल जज़ाउ मिन जिनसिल अमल, जैसी करनी वैसे भरनी। कल तूने ये किया है, आज तेरे साथ होना है। यह तो ना करती। मेरे अब्बू अम्मी ठीक हैं, जमजम नहाए हुए हैं, तेरे अब्बू अम्मी हर मामले में गलत हैं। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम, जिसका नाम लेके रिश्ता मांगा है उसके नाम की लाज रखो। नाम की लाज क्या है कि रहम के रिश्तों की लाज रखो, क्योंकि अल्लाह ने अपने रहमान नाम से रहम के रिश्ते बनाए हैं। अर्ज करता चलूं, अगर मैं मर्द हूं और इज्जत चाहता हूं तो मुझे अपनी बीवी के ददियाली रिश्तों की भी उतनी कदर करनी है जितना मुझे अपना ददियाल प्यारा है। ननियाल की भी उतनी इज्जत करनी है जितना मुझे प्यारा है। ससुराल ज़ाहिर है वो मेरे वालिदैन है, और उसके भी राइट में, फर्ज में शामिल है मेरे ददियाल की, मेरे ननियाल की इज्जत। ये चीज असल सुकून है। सुकून वैसे नहीं मिलता। मैं मिसाल देता हूं, मैं जिंदगी भर तदरीस में, तालीम में, तरबियत में, तबलीग में, सफरों में जिंदगी गुजर गई है, लेकिन आप यकीन कीजिए मुझे रब ने इस कदर सुकून से नवाजा है कि शायद किसी को यह मुयस्सर हो। वजह क्या थी कि मेरे मां बाप की मेरे घर में बीवी की नजर में वो इज्जत, वो एहतराम सिर्फ लफ्जी नहीं था, दिन या रात के किसी हिस्से में। 19 साल मां ने बीमारी काटी है, वालिद साहब पेशेंट हैं, एक दिन भी मुझे सिंगल वर्ड नहीं मिला शिकायत का कि अब्बू या अम्मी ने किया हो। बेटा जब बुलाया है, आवाज दी है, सब हाजिर मिला है, मुयस्सर मिला है। तो यकीन कीजिए यही वो चीज थी जो मुझे राहत के साथ, सुकून के साथ, बीमारी के आलम में बच्चे संभाल रहे हैं, इज्जत कर रहे हैं, बीवी संभाल रही है, इज्जत कर रहे हैं, मेरे रिश्तेदार आ जा रहे हैं, मुझे कोई परेशानी नहीं। लेकिन अगर मेरे घर में मेरा भाई आ जाए तो वो पट्टियां बांध के लेट जाए, मेरी बहन आए तो फुफ्फो कपत्ती आ गई है बच्चों की, अगर उसके भाई बहन आए तो चंदा मामू आए, लाहौर एयरपोर्ट से भी लेने चले जाएं, वो अमेरिका से अभी रवाना नहीं हुई है तो खाला खाला है। यही तो वो फर्क हैं जो रहम के रिश्तों में डाले जाते हैं। फिर चैन कहां से मिले? आप मेरे बड़ों की इज्जत कर ले, मैं आपके बड़ों की इज्जत कर लो, इंशाल्लाह जिंदगी सुकून की गुजरेगी। इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, 10वां नुस्खा के कैमरे के सामने 2 मिनट की स्माइल से तस्वीर अच्छी हो सकती है। तो बंदे बेशक नहीं देख रहे, शौहर नहीं देख रहा, वो 7 समंदर पार है, कैमरे नहीं देख रहे, आपने बंद कर लिए हैं, लाइट चली गई है, आपने लॉक लगा लिया है, आपने फेस लॉक लगा लिया, आपने फिंगरप्रिंट्स लगा लिया, आपने कुछ और कर लिया है। रब से तो कुछ नहीं छुपा। तन्हाई में ताकतवर मर्द है, बीवी पे जुल्म करता है, रब तो देख रहा है। बीवी जालिम बन गई है, शौहर कमजोर है, नहीं कोई देख रहा, ये मजलूम बन के आंसू बहा देती है, रब तो देख रहा है। सर जी उस रब से डरना सीखिए जिसके कैमरे, ये मोटरवे पे छोटा सा कैमरा लगे, साईं रोक लेते हैं, फाइन हो जाता है, FIR कट जाती है। इतनी स्पीडें न चल, इतने तरीके इख्तियार न कर, तेरा रब देख रहा है, थोड़ा तहम्मुल से चल, जिंदगी खुशगवार हो जाएगी। लड़ाई हुई, मारा गया, बीवी ने आंसू नहीं बहाए, और मारा गया, सजाएं दी गई, जख्म हुए जिस्म पे। बस इतना कहा कि मैंने तेरी शिकायत लगा देनी है। कहने लगा किसको लगाएगी? ना मैंने किसी को आने देना है, ना आपको किसी के पास जाने देना है। मोबाइल छीन लिया, सिम निकाल ली, कहा तेरा किसी से राबता ही नहीं, राबता होगा तो पता चलेगा ना, किसको लगाएगी मेरी शिकायत? मुसल्ला पकड़ा और बैठ गई। कहा कोई तो है जो बगैर किसी राबते के भी सुनता है। आगे भागा, डर पैदा हुआ, कांप गया, अकड़ा नहीं, जिद नहीं, अना नहीं, मुसल्ला पकड़ा, हाथ जोड़ा। मुझे इस बात का शऊर नहीं था। इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, शादी करने से पहले जहन में रखना, मोटरवे पे चढ़ने से पहले जहन में रखना, कैमरा कहीं ना कहीं लगेगा, चालान हो सकता है। शादी करने से पहले सोच लो ये 10 नुस्खे, जिंदगी पर सुकून हो जाएगी।
اس کے بعد اگلا 11واں نسخہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، یا ایھا الذین آمنوا۔ شادی تو سارے لوگ کرتے ہیں، غیر مسلم بھی کرتے ہیں، لیکن سکون مومنوں کو ملتا ہے۔ کیسے سکون مومنوں کو ملتا ہے؟ حضرات، ایمان کے مد مقابل ہے نفاق۔ ایمان کے 6 رکن تو آپ نے پڑھے ہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے، فرشتے لکھ رہے ہیں، کتابوں میں نصاب موجود ہے، نبی پڑھا گئے ہیں، اسوہ موجود ہے، میاں بیوی کیسے رہیں۔ لیکن یہ پتہ نہیں کہ نفاق کیا ہے۔ فرمایا منافق ہے وہ بندہ جس میں یہ 4 شرطیں پائی جائیں یا کوئی ایک علامت پائی جائے۔ پہلی چیز پتہ ہے کیا ہے؟ پہلی، ہمارے اندر ماشاءاللہ وافر مقدار میں موجود ہے، امانت رکھی جائے تو خیانت کرے۔ شوہر باہر ہے، بیوی خائن بن گئی ہے، بیوی گھر میں ہے، شوہر باہر خیانت کر رہا ہے، سکون کہاں سے ہے؟ منافق ہے۔ اور منافق بندے کی زندگی میں سکون نہیں ہوتا۔ یا ایھا الذین آمنوا، ایمان کہاں ہے؟ جب بھی گفتگو ہوئی جھوٹ بولا گیا، شوہر بھی جھوٹ بول رہا ہے، اس کے بڑے بھی جھوٹ بول رہے ہیں، ماشاءاللہ یہ کرتا ہے، اتنا کاروبار ہے، یہ گاڑیاں ہیں، وہ کچھ ہے، اتنا رقبہ ہے، جھوٹ بولا گیا، حقیقت کچھ نہیں ہوتی۔ لڑکی والے بھی جھوٹ بول رہے ہیں، سکون کہاں سے آئے؟ مرد باہر سے آتا ہے، آ کے سارا جھوٹ بتاتا ہے، بیوی گھر میں رہ کر کے پتہ نہیں کتنے رابطوں میں جھوٹ بول رہی ہے، سکون کہاں سے آئے؟ امانت میں خیانت ہے، گفتار میں جھوٹ ہے۔ اچھا، وعدہ کریں تو دغا کریں۔ کتنے وعدے کیے تھے؟ یہ نکاح وعدہ ہے، ایجاب و قبول وعدہ ہے، اس وعدے میں دغا ہے تو سکون کہاں سے ہے؟ اور چوتھی چیز، لڑیں تو گالی دیں۔ سر جی کوئی گھر ایسا ہے جو لڑتا ہو گالی نہ دیتا ہو؟ سیرت طیبہ میں گالی نہیں ہے۔ آپ حضور کو ماننے والے ہیں، میں بھی ماننے والا ہوں۔ ہے کوئی بھری مسجد میں ایک بندہ اٹھ کے کہے، میں مکی صاحب کو کہوں کیمرہ لگائیں آپ پہ، ساتھ جو بھائی بیٹھے ہیں انہیں بھی کہوں گا آپ پہ کیمرہ لگائیں، کوئی بندہ کہے کہ میں نے زندگی میں گالی نہیں نکالی، میں نبی کا بڑا عاشق ہوں، ماننے والا ہوں، ایک ہاتھ تو کھڑا کر دیں۔ میں نے سر نیچا کرنے کو نہیں کہا، شرمندگی احساس ہو جائے تو بڑی بات ہے، بڑا محسوس ہوتا ہے تیرا محسوس نہ کرنا۔ شوہر کہتا ہے بیوی جھوٹی، تیرا سارے رشتہ دار جھوٹے، وہ ادھر کر رہی ہے، یہی لفظ کہہ رہی ہے، مرد اسے خائن سمجھتا ہے، وہ مرد کو خائن سمجھتی ہے، جائیں کہاں؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ۔ حق تقاتہ کیا ہے؟ آپ کے دماغ کی سوچ اللہ کے بارے میں بھی مثبت ہو کہ اس کے خزانوں میں کمی کوئی نہیں، اور شوہر بیوی کے بارے میں، بیوی شوہر کے بارے میں سوچ مثبت رکھے کہ یہ وعدہ وفا ہے، با حیا ہے، با وقار ہے۔ کب ہوگا؟ جب آنکھ، اگلی چیز حق تقاتہ ہی، آنکھ جھکی جھکی، آنکھ مٹی مٹی، جو دیکھنے کے لائق ہے ضرور دیکھیے، جس سے منع کیا گیا رکیے، حق تقاتہ ہی۔ کانوں کی کیا ہے؟ حق کیا ہے کہ غلط نہیں سننا، کوئی آ کے میرے شوہر کے بارے میں برا بولے، شٹ اپ کال دے دیں، چپ ہو جائیں، بس اس کے بعد آگے نہیں۔ مجھے اپنے شوہر کے وہ بیوی کے بارے میں کوئی آ کے بتائے، خاموش کر دیا جائے۔ مجھے غیبت، مجھے چگلی، مجھے بہتان نہیں سننا، لوگوں زبان سے گندا یا مندا نہیں بولنا، اچھا بولنا ہے تو ٹھیک، نہیں تو چپ رہنا ہے۔ حضرات، اگلا تقاضا، کندھے اکڑے ہوئے نہیں، جھکے ہوئے، بازو تنگ نہیں، کھلے ہوئے، سینہ تنگ نہیں، کھلا ہوا، ہاتھ جو ہے یہ ساتھ دینے کے لیے ہے، زیادتی کرنے کے لیے نہیں، اور دل جو ہے وہ پیار کے لیے ہے، نفرتوں کے لیے نہیں۔ پیٹ حلال کے لیے ہے، تھوڑا کھا لیجئے، حلال کھائیے، حرام نہیں۔ حق تقاتہ ہی، شوہر کو مجبور مت کریے، اور نفس جتنا مرضی مجبور کرے، تعلق حلال والا، نکاح والا، زنا والا نہیں۔ اور جتنا مرضی حسین آگے منظر ہو، قدم عزت اور غیرت والے، حیا والے، خاندانی لوگوں والے اٹھنے چاہیے، بے حیاؤں کے ٹھمکے نہیں۔ حق تقاتہ ہی، ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ 13واں قاعدہ کو لیا کہ آپ اسی حالت میں مریں تو مریں، موت جدا کرے تو کرے، لڑکے تڑاخ تڑاخ، طلاق طلاق بلا وجہ کھلے لے کے، نفرتیں پیدا کر کے، بچوں کو زندہ یتیموں سے بدتر بنا کے، عدالتوں کے دھکے مت کھائیں۔
حضرات آخری آیت اور اس کا پہلا سبق، اے اہل ایمان اللہ سے ڈرو۔ ڈرنے کا حق پھر کہا گیا ہے۔ تقویٰ کیا ہے؟ اللہ جو حکم دیتے ہیں مانے جائے، جسے روکا ہے رکے جائیں۔ طریقہ کیا ہے؟ قولوا قولا سدیدا، سچ بولو، حقیقت بولو۔ میری غلطی ہے تو میں اکیلا مان لوں، مجھ سے ایک غلطی ہو گئی ہے، نقصان ہو گیا ہے، پوری فیملی پہ جو پڑنا ہے تو میں کیوں نہیں مان رہا بھائی؟ ہمارے گھروں میں بچوں کی لڑائیاں کیا ہیں؟ نقصان ایک کرتا ہے، الزام سب پہ لگ جاتا ہے۔ اب جن کا قصور نہیں ہوتا انہیں بھی بسا اوقات مار پڑ جاتی ہے، تو گھر میں سکون کہاں سے ہے؟ جس بھی فرد سے جو غلطی ہو، نند سے ہو، بھابھی سے ہو، ساس سے ہو یا بہو سے ہو، شوہر سے ہو یا بیوی سے ہو، جس کی غلطی ہے وہ ایکسکیوز کر لے، اللہ سے معافی مانگ لے۔ بندوں سے سوری کرنے سے بندہ چھوٹا نہیں ہو جاتا۔ سچ بولیے، یصلح لکم اعمالکم، اللہ تمہارے معاملات ٹھیک کر دے گا۔ معاملوں کے لیے تو ہم بھاگ دوڑ کر رہے ہیں۔ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، گناہ کی چٹ صاف کر دے گا، دل صاف کر دے گا، معاملات گناہوں سے پاک کر دے گا۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، اصل کامیابی اس بندے کی ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی مانے۔ حضرات یہ 3 آیات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، اللہ کے ساتھ اچھا تعارف، بندوں کے ساتھ اچھا تعارف، شکوے نہیں، شکر کرنا ہے، غلطی ہو جائے رب سے معافی مانگیے، بندوں سے ایکسکیوز کیجئے، اور اپنے نفسوں کے شر کو مغلوب کر کے خیر کو غالب کیجئے۔ وَمِن سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا، اور جو برے سٹیپ لیے ہیں ان کے نتائج بھگتنے کے لیے تیار رہیے۔ اور اگر اللہ نہ کرے کوئی ایسا مسئلہ ہو تو رب کے سامنے گڑ گڑائیے، جھکیے، آپ کے بگڑے ہوئے رشتے ٹھیک ہو جائیں گے، نفرتیں محبتوں میں تبدیل ہو جائیں گی، بگاڑ صحیح ہو جائے گا، اور گھروں کی بے سکونی سکون میں بدل جائے گی۔ شرط یہ ہے کہ ان چیزوں کو سمجھ کے، دوسرے کو انسان سمجھ کے، کمی بیشیاں دیکھ کر کے، تینوں آیات نکاح کے خطبے میں پڑھی جاتی ہیں، اور خطبہ نکاح کا ابتدائیہ مجھے اور آپ کو پرسکون گھر، پرسکون ماحول، بیوی بچے آل اولاد دیتا ہے۔ اپنے وجود کو کنٹرول کریں، انشاءاللہ نئی زندگی کا آغاز کریں، ماضی کو بھلائیں۔ ان دونوں میں سے بہتر وہ ہے اگر لڑا ہوا ہے جو آگے ہاتھ بڑھا لے، جو غلطی مان لے۔ پیغمبر کہتے ہیں کہ میں جنت کے اندر بہترین سے بہترین ایریے میں اس کو محل دلوانے کا ضامن ہوں اور اس کی ضمانت دیتا ہوں۔ الہ العالمین میرے اور آپ کے گھروں میں امن، چین، سکون، محبت، پیار اور احترام، وقار کے رشتے دے دے، اور جو پریشانی ہے رب دور فرما دے۔ وما